शेर ड्रामा की आने वाले एपिसोड बहुत ही ज्यादा कमाल की और इंटरेस्टिंग होने वाली है। जिस बात का डर था आखिरकार हुआ भी वैसा का वैसा ही। जैसा कि मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया था कि रंगून वाला अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा है कि कहीं ना कहीं बदर जमान उसे मार ना दे, और फाद भी उसे धमकियां देने पर उतरा हुआ था, यानी कि वो भी उसे मतलब कि अगवा करने के बारे में ही सोच रहा होता है। लेकिन यहीं पर बहुत ही ज़्यादा कमाल की बात होने वाली है जो कि इस ड्रामे को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग कर सकती है, और जो शेर को है ना वो चौकन्ना कर सकती है। मतलब कि वो थोड़ा सा सोचने लग जाएगा कि उसका बाप का जो है ना एक्सीडेंट भी, और उसका भाई मतलब जो साथ में थे उसी दिन जिस दिन उसके बाप का एक्सीडेंट हुआ, तो उसका भी एक्सीडेंट एक जो है ना टैंकर के जरिए किया गया था, और जो डॉक्टर रंगून वाला है उसके साथ भी कुछ इस तरह का हादसा होने वाला है। तो इस सब को जानने के लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें। सबसे पहले आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक सीन्स वगैरह देखने को मिलेंगे जो कि फजर और शेर के दरमियान होने वाले हैं, जिसमें फजर शेर से कहती है कि कोशिश किया करो कि मुझसे ज़्यादा मतलब करीब ना हुआ करो, दूर रहा करो, मतलब डिस्टेंस मेंटेन करो। तो इस बात को जो है ना शेर मजाक के तौर पर ले लेता है और कहता है कि मैं बहुत कोशिश करता हूँ लेकिन तुमसे यानी कि दूर नहीं रह सकता। तो इस पर जो ना फजर उससे कहती है कि अब तुम मतलब यहाँ से जो ना हॉस्पिटल से चले जाओ। तो यहाँ पर जो ना शेर जाते हुए उसे देखने लग जाता है, और फजर जो है उसे देखने लग जाती है। तो वो यहाँ पर उससे इशारा करके कहती है अब चले भी जाओ। तो यहाँ पर इंटरेस्टिंग सीन आप लोगों को मैं यहाँ पर ये बताने वाला हूँ कि जो डॉक्टर रंगून वाला है, जिसके बारे में मैंने आपको प्रेडिक्टेड भी किया था कि उसके साथ कुछ ना कुछ गलत होने वाला है, वो बिल्कुल ही मतलब कि प्रेडिक्शन जो है ना 100% श्योर हो गई है कि डॉक्टर रंगून वाला की आने वाले एपिसोड में डेथ होने वाली है। वो भी उसी तरीके से डेथ होने वाले जिस तरीके से जो है ना शेर के बाप को मारने की, यानी कि शेर को भी साथ मारने की कोशिश की गई थी, बिल्कुल उसी तरह से जो है ना इस ड्रामे की में डॉक्टर रंगून वाला की डेथ होने वाली है। तो यहाँ पर होगा कुछ यूं कि डॉक्टर रंगून वाला अपनी कार के जरिए कहीं जा रहा होता है, कार पर बैठा होता है, कार में बैठा होता है, तो यहाँ पर जो है ना वो कंटेनर आ जाता है और वही जो है ना डॉक्टर रंगून वाला की कार वगैरह को कुचलते हुए उसे वहीं पर मार देता है। तो जब इस बारे में शेर को पता चलता है तो शेर बहुत ही ज़्यादा मतलब कि शॉक्ड हो जाता है कि उसके और उसके बाप का एक्सीडेंट भी एक कंटेनर के जरिए किया गया था। यानी कंटेनर नहीं, ये जो टैंकर वगैरह होते हैं जो जिनको 22 व्हीलर भी कहा जाता है, उन उससे किया गया है। तो वो भी यहाँ पर सोचने लग जाता है कि जो टैंकर है वो मतलब कि एक ही बंदा, एक ही ड्राइवर, एक ही किलर जो है ना वो उसकी जो है ना सोच सिर्फ और सिर्फ एक जगह पर ही घूम रही है कि जो भी उसका मुखालिफ है उसको जो है ना कंटेनर या टैंकर के जरिए से मरवा दिया जाए। तो यहाँ पर शेर का दिमाग मतलब कि अब थोड़ा सा सोचने पर मजबूर हो चुका है कि जो भी है किलर वो सिर्फ और सिर्फ एक ही है जो भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो है ना मुझे लगता है कि फजर ने अभी उसे ये नहीं बताया हुआ कि उसे मारने वाला कौन है। मतलब उसे पागल तो उसके चचा ने बनाया था, और उसके बाप को भी मारने वाला भी शायद वही होगा, शायद क्या कंफर्म वही होगा। लेकिन यहाँ पर जो है ना फजर ने उसको इस बारे में नहीं बताया, जिसकी वजह से शेर आज मतलब कि थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा है कि आखिर रंगून वाला और हमें मारने वाला कौन हो सकता है। जब इस बारे में जो बदर ज़मान है उसे पता चलता है कि शेर इस बारे में सोच रहा है, तो उसे अपना डर लग जाता है कि कहीं जो है ना वो अब उसके बारे में ही ना पड़ जाए, मतलब उसके गले में ही ना पड़ जाए कि उस जो मतलब कि जो बदर ज़मान है, क्योंकि सारे जो ना उल्टे वो काम जो है ना सिर्फ और सिर्फ बदर ज़मान और उसके बेटे ने ही किए हैं। तो यहाँ पर जो ना वो अपने बारे में ही सोच रहा होता है कि कहीं जो ना शेर उनसे हिसाब लेना ना शुरू कर दे। तो इसी वजह से वो शेर से ये कह देता है कि ये अल्लाह की तरफ से दी हुई मौत है, एक्सीडेंटली मौत है, हम इसमें कुछ भी नहीं कर सकते, जैसे अल्लाह चाहता है उसे मतलब वैसे ही हो जाता है। लेकिन उससे यहाँ पर वो अपनी बात को यहाँ पर जो है ना अपने ऊपर बात ना आने को टालने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा होता है। लेकिन जो शेर का दिमाग चल चुका है जो है ना बिल्कुल ही मतलब कि स्ट्रेट लाइन चल रहा है, जैसा कि कोई भी अगर उसके सामने आएगा तो पहला शक उसी पर जाएगा। तो यहाँ पर जो है ना बदर ज़मान जैसे ही उसे ये कहता है कि जो ये मौत है हादसाती तौर पे है, इसे मतलब कि जैसा कि अल्लाह की मर्ज़ी समझो, तो यहाँ पर जो है ना शेर का दिमाग सिर्फ और सिर्फ अपने चचा की तरफ घूमने लग जाता है कि जब भी कोई एक्सीडेंट या कोई भी मतलब कि गलत काम होता है तो सबसे पहले चचा आते हैं और रिव्यू उस पर देना स्टार्ट कर देते हैं। जिस तरह से शेर और उसके बाप का एक्सीडेंट हुआ तो यहाँ पर जो है ना डॉक्टर ने जब बताया कि हम जो है ना शाह जमान जो कि शेर जमान के बाप हैं उसको नहीं बचा सके, तो यहाँ पर जो है ना जो चचा है बदर ज़मान वो एडवांस मतलब कि सोचने लग जाता है और कहता है कि शेर बहुत ही मतलब अभी नौजवान था, उसे नहीं मरना चाहिए था। तो यहाँ पर डॉक्टर उससे कह देता है कि शेर को कुछ नहीं हुआ। तो जैसे ही यानी कि इस बारे में बदर ज़मान को पता चलता है तो वो तो बिल्कुल बुखला जाता है, पागलों की तरह एक्ट करने जाता है। लेकिन घर वालों को दिखाने के लिए वो यहाँ पर खुशी का इजहार कर देता है कि शुक्र है कि मेरा भतीजा बच गया। लेकिन यहाँ पर सोचने वाली बात यहाँ पर ये भी है कि जैसे ही रंगून वाला मरा है तो शेर के सामने वही बात उसने कर दी कि उसकी मौत जो है ना वो अल्लाह के
مرضی کی وجہ سے ہوئے جس کی وجہ سے وہ مرا ہے. تو یہاں پر شیر کا دماغ بھی یہی سوچنے لگ جائے گا کہ آخر چچا جان سب سے پہلے ہی ریویو دینا کیوں سٹارٹ کر دیتے ہیں, کیونکہ میں نے تو ابھی ان سے کچھ پوچھا بھی نہیں ہے. تو اسی پر جو ہے نا سارا کا سارا شک جو ہے نا اس کے اپنے چچا پر ہی جاتا ہے, اور دوسری طرف فہد پر بھی جاتا ہے, کیونکہ فہد بھی تو انہی کا ہی بیٹا ہے, جو بھی مطلب کہ بدر زمان سوچتا ہے بالکل ویسا ہی جو ہے یہ اس کا لونڈا فہد, مطلب وہ بھی تو وہی کچھ سوچتا ہے, ہر وقت نیگیٹو, ہر وقت زمین جائیداد کو حاصل کرنا, ہر وقت کسی نہ کسی کو مارنے کے بارے میں ہی سوچتے رہتے ہیں. اور دوسری طرف شجاع جو کہ ابھی تو معصومیت کے لبادہ اوڑے ہوئے ہیں, مطلب کہ جو بھی ہے معصوم کی طرح سب کوئی ہر کوئی آتا ہے اسی کو جو ہے نا ظلم کا نشانہ بناتے ہوئے چلا جاتا ہے. جیسا کہ بدر زمان اور شیر کی ماں نے ان پر کیس کیا تھا تو ان کی زمین کو اپنے نام کرا لیا, تو اس طرح سے جو ہے نا اسے شجاع کا مطلب کہ اس طرح زمین سے بھی جو ہے نا اس کا لاس ہو چکا تھا. اور دوسری طرف اس کی بیٹی نے بھی اسے دھوکہ دے دیا, کیونکہ اس نے ہی اپنی بیٹی سے کہا کہ ہمارے جو اس دشمن ہے اس کو مار دو, تو اس طرح سے جو ہے نا میں تم سے محبت کرنا پھر سے سٹارٹ کر دوں گا, تمہیں اپنی بیٹی کا مقام پھر سے دوں گا. لیکن یہاں پر اس کی بیٹی نے بھی اسے دھوکہ دے دیا. تو یہاں پر شجاع ابھی کے لیے جو ہے نا بہت ہی زیادہ اسٹریس میں پریشان ہے. وہ ابھی یہی سوچ رہا ہے کہ کوئی بھی اس کا اپنا نہیں رہا, ہر کوئی جو ہے نا اسے ہی دھوکہ دے رہا ہے, اور جو دشمن ہے اس پر چڑھتے ہوئے آ رہے ہیں. تو یہاں پر جو ہے نا وہ شیر کی اچھی باتوں کو بھی نگلیکٹ کر دیتا ہے, یعنی کہ وہ اسے برا سمجھنے لگ جاتا ہے, حالانکہ اسے یہ نہیں پتا ہوتا کہ شیر ابھی بہت زیادہ اچھا بن چکا ہے اس کے لیے, نہ کہ اپنے چچا بدر زمان اور فہد کے لیے, کیونکہ ان کے لیے تو ابھی وہ تلوار بننے والا, وہ بھی ننگی تلوار جو کہ نیام سے نکلی ہوئے تھے, وہ کسی نہ کسی کا جو ہے نا سر دھاڑ سے اتارنے کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہے. تو اسی طرح سے جو ہے نا شجاع اب مطلب کہ بہت ہی زیادہ سٹریس میں اس لیے ہے کہ کیونکہ وہ اب نہیں چاہتا کہ اپنی بیٹی سے ملے, اور گھر والوں سے کو کیا منہ دکھائے گا. اور دوسری طرف جو ہے نا اس کا اپنا ابا جان جو کہ ساری جائیداد زمینیں اپنی اس کی بہن کے بیٹے کے نام کرانے پر تلے ہوئے ہیں, وہ مطلب کہ اپنا ایک جو ہے نا وارث ولی عہد بنانا جا رہے ہیں. تو دوسری طرف جو تاج بیگم ہے اس کی جائیداد زمین بھی اسی کے نام کرائی جا رہی ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے نا دونوں بہن بھائی اور بھی زیادہ سٹریس میں پریشان ہیں, کیونکہ اب ان کا جو ہے نا باپ ایک اور نیا کٹا کھولنے کی تیاری کر رہا ہے. تو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے, مطلب کہ جو جائیداد ہے وہ اس لڑکے کے نام پر ہو جائے گی, یا اس میں بھی کوئی تاج بیگم یا شجاع کوئی نہ کوئی پلاننگ کرتے ہوئے آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے. لیکن یہاں پر شجاع تو ابھی کوئی پلاننگ کرنے کے موڈ میں بھی نہیں ہے, اور نہ ہی کوئی اس کی کنڈیشن ہے کہ کوئی کسی کے بارے میں یا کسی کے خلاف کوئی پلان کرے, کیونکہ اس کی اپنی ہی حالت خراب ہوئی ہے, ٹائٹ ہوئی پڑی ہے, تو وہ کس سے مطلب بدلہ لینے کے بارے میں سوچے گا. اگر آپ لوگوں نے شیر ڈرامہ کی 29 ایپیسوڈ کا ٹیزر دیکھا ہے تو لاسٹ میں بدر زمان آپ لوگوں کو ایک بات کرتے ہوئے سنائی دیتے ہیں, دکھائی دیتے ہیں, جو کہ وہ یہ ہونے والی تھی کہ میں اس کو اس طرح سے ماروں گا یا اتنی اذیت کی موت دوں گا کہ یہ مطلب کہ اس کی روح بھی کانپ جائے گی, یہ مطلب کہ اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا یہ مر چکی ہے, یعنی کہ یہاں پر یہ اسی طرح کا یعنی کہ بات کر رہا ہوتا ہے. تو اور یہ بھی کہہ دیتا ہے کہ اس کی موت جو ہے نا شیر کو ادھمرا کر دے گی. تو مجھے یہاں پر یہی لگتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا رنگون والا کی موت کے بعد اب کسی ایسے کو مارنے کی بات کی جا رہی ہے جو کہ شیر کے بہت ہی زیادہ قریب ہے. تو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ شیر کے زیادہ بالکل قریب کون ہے, اس کی ماں یا پھر جو ہے نا فجر؟ تو اس دونوں میں مطلب کہ سب سے زیادہ اگر قریب دیکھی جائے تو یہاں پر اس ٹائم میں جو ہے نا فجر چل رہی ہے, کیونکہ جو ہے نا شیر ہر بارے میں مطلب ہر بات میں اسی کے بارے میں ہی سوچ رہا ہوتا ہے, اس سے شادی کرنا, اس سے بچانا, اس سے اس کے گھر والوں سے پروٹیکٹ کرنا, اس سے دشمنوں سے پروٹیکٹ کرنا. تو اسی بارے میں یعنی کہ بدر زمان یہی سوچ رہا ہے کہ اب جو ہے نا میں صرف اور صرف اپنا بدلہ لینے کے موڈ میں ہوں. رنگون والا کی موت کے بعد جو ہے نا اب جو ہے نا سیدھا کا سیدھا اسے جو ٹارگٹ ملا ہوا ہے وہ صرف اور صرف فجر ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے نا اس نے اپنا ٹارگٹ فجر کو سلیکٹ کر لیا ہے. تو وہ یہی سوچ رہا تھا کہ میں فجر کو اس طرح سے ماروں گا کہ اس کی جو ہے نا روح بھی کانپ جائے گی, اور جو شیر ہے وہ بھی ادمرا ہو جائے گا. یعنی کہ ایسا ہو بھی تو سکتا ہے اگر جو ہے نا یہ فجر کی یہاں پر ڈیتھ ہو جاتی ہے وہ بھی بدر زمان کے ہاتھوں, تو جو شیر ہے وہ تو بالکل بوکھلا جائے گا. آئی تھنک پھر آپ لوگوں کو شیر پہلے جیسا پاگل دیکھنے کو بھی مل سکتا ہے. تو اس طرح سے اس ڈرامے کا اینڈ بھی کیا جا سکتا ہے کہ جو فجر ہے اس کو مار دیا جائے گا لاسٹ میں, تو جو شیر ہے ان سب کو مطلب کہ جو اپنے چچا ہے اور اپنے کزن کو مار کر پھر سے پاگل والا شیر آپ لوگوں کو دیکھنے کو بھی مل سکتا ہے. لیکن اس طرح کے اسٹوری کے چانسز بالکل بہت ہی کم ہیں, یہ تو فلموں میں ہوتا ہے اکثر, تو اس کا چانسز جو ہے نا اس ڈرامے میں بہت ہی کم ہے. لیکن ہیں صحیح چانسز, مطلب کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے, نہیں بھی ہو سکتا. تو آپ لوگوں کو کتنے % مطلب لگتا ہے
कि ऐसा हो सकता है, तो इस बारे में आप भी वोटिंग मतलब जो कमेंट है उसमें आप बता सकते हैं कि 50% है, 60% है, जितना परसेंट भी हो सकता है आप उसके बारे में भी बता सकते हैं, लेकिन इसके चांसेस भी हैं। और यहाँ पर जो है ना शेर को जब इस बारे में पता चलेगा कि जो सारा का सारा मतलब सबको मारने वाला, सबके साथ जो है ना सब पर जुल्म करने वाला या उसके बाप को मारने वाला उसका अपना ही चचा है, तो उसका हशर क्या होने वाला है। ये सोचकर भी मतलब कि दिमाग में बहुत सारे ख्यालात आते हैं कि वो अपने चचा को किस तरह से सज़ा देगा, क्योंकि उसका चचा उससे उम्र में बहुत ज़्यादा है और उसका जो कज़न है तो उसकी तो मतलब वो जान भी ले सकता है, क्योंकि कज़न है उसके बराबर की उम्र का है, और जो उसका चचा है वो तो उसकी उम्र से ज़्यादा है। तो मुझे नहीं लगता यहाँ पर शेर उससे मारेगा, क्योंकि वो अभी जो है ना मैनर्स वगैरह को भी मद्देनज़र रखते हुए उसको सज़ा ऐसी दिलवाएगा। मुझे लगता है यहाँ पर आप लोग को कोर्ट कचहरी वाला हिसाब भी देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है ना कोर्ट कचहरी वाले केसेस भी आप लोगों को स्टार्टिंग में देखने को मिले हैं, जैसे कि ज़मीन वाला केस था, तो यहाँ पर जो है ना उसके बाप का कत्ल का, रंगून वाले का, और जो फजर पर कातिलाना हमले की अटैम्प्ट वाला, ये सारे इन सब को मिलाकर एक केस बनाया जाएगा। मतलब एक तो नहीं 3-4 केस बनते हैं, वो भी एक बंदे पर या 2 बंदे पर बनाए जाएंगे, जो कि बदर ज़मान और उसका बेटा है। तो यहाँ पर जब ऐसा केसेस बनाए जाएंगे तो बदर ज़मान को पुलिस पकड़ के ले जाएगी, और जो फहद है वो बौखला कर पागलों की तरह रिएक्ट करने स्टार्ट कर देगा, और वो इसी पागलपन में जो है ना शेर को भी मारने की अटेम्प्ट कर सकता है। तो इसी अटेम्प्ट में उसकी अपनी जान भी जा सकती है। इसके जो है ना चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं, क्योंकि 50 से 90% मेरे हिसाब से जो है ना ऐसी प्रेडिक्शन के सच होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। और आप लोगों को क्या लगता है कि मतलब ऐसी प्रेडिक्शन के सच होने के चांसेस कितने ज़्यादा हो सकते हैं? मुझे तो यही लगता है कि इस ड्रामे का एंड भी आप लोगों को ऐसे ही देखने को मिल सकता है। और जो है शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड बहुत ही ज़्यादा कमाल की और इंटरेस्टिंग होने वाली है। जिस बात का डर था आखिरकार हुआ भी वैसा का वैसा ही। जैसे कि मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया था कि रंगून वाला अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा है कि कहीं ना कहीं बदर ज़मान उसे मार ना दे, और फहद भी उसे धमकियां देने पर उतरा हुआ था, यानी कि वो भी उसे मतलब कि अगवा करने के बारे में ही सोच रहा होता है। लेकिन यहीं पर बहुत ही ज़्यादा कमाल की बात होने वाली है, जो कि इस ड्रामे को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग कर सकती है, और जो शेर को है ना वो चौकन्ना कर सकती है। मतलब कि वो थोड़ा सा सोचने लग जाएगा कि उसका बाप का जो है ना एक्सीडेंट भी, और उसका भाई मतलब जो साथ में थे उसी दिन जिस दिन उसके बाप का एक्सीडेंट हुआ, तो उसका भी एक्सीडेंट एक जो है ना टैंकर के जरिए किया गया था, और जो डॉक्टर रंगून वाला है उसके साथ भी कुछ इस तरह का हादसा होने वाला है। तो इस सब को जानने के लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें। सबसे पहले आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक सीन्स वगैरह देखने को मिलेंगे, जो कि फजर और शेर के दरमियान होने वाले हैं, जिसमें फजर शेर से कहती है कि कोशिश किया करो कि मुझसे ज़्यादा मतलब करीब ना हुआ करो, दूर रहा करो, मतलब डिस्टेंस मेंटेन करो। तो इस बात को जो है ना शेर मजाक के तौर पर ले लेता है और कहता है कि मैं बहुत कोशिश करता हूँ लेकिन तुमसे यानी कि दूर नहीं रह सकता। तो इस पर जो ना फजर उससे कहती है कि अब तुम मतलब यहाँ से जो ना हॉस्पिटल से चले जाओ। तो यहाँ पर जो ना शेर जाते हुए उसे देखने लग जाता है, और फजर जो है उसे देखने लग जाती है, तो वो यहाँ पर उससे इशारा करके कहती है अब चले भी जाओ। तो यहाँ पर इंटरेस्टिंग सीन आप लोगों को मैं यहाँ पर ये बताने वाला हूँ कि जो डॉक्टर रंगून वाला है, जिसके बारे में मैंने आपको प्रेडिक्टेड भी किया था कि उसके साथ कुछ ना कुछ गलत होने वाला है, वो बिल्कुल ही मतलब कि प्रेडिक्शन जो है ना 100% श्योर हो गई है कि डॉक्टर रंगून वाला की आने वाले एपिसोड में डेथ होने वाली है। वो भी उसी तरीके से डेथ होने वाले जिस तरीके से जो है ना शेर के बाप को मारने की, यानी कि शेर को भी साथ मारने की कोशिश की गई थी, बिल्कुल उसी तरह से जो है ना इस ड्रामे की में डॉक्टर रंगून वाला की डेथ होने वाली है। तो यहाँ पर होगा कुछ यूँ कि डॉक्टर रंगून वाला अपनी कार के जरिए कहीं जा रहा होता है, कार पर बैठा होता है, कार में बैठा होता है, तो यहाँ पर जो है ना वो कंटेनर आ जाता है, और वो ही जो है ना डॉक्टर रंगून वाला की कार वगैरह को कुचलते हुए उसे वहीं पर मार देता है। तो जब इस बारे में शेर को पता चलता है तो शेर बहुत ही ज़्यादा मतलब कि शॉक्ड हो जाता है कि उसके और उसके बाप का एक्सीडेंट भी एक कंटेनर के जरिए किया गया था। यानी कंटेनर नहीं, ये जो टैंकर वगैरह होते हैं जो जिनको 22 व्हीलर भी कहा जाता है, उससे किया गया है। तो वो भी यहाँ पर सोचने लग जाता है कि जो टैंकर है वो मतलब कि एक ही बंदा, एक ही ड्राइवर, एक ही किलर जो है ना वो उसकी जो है ना सोच सिर्फ और सिर्फ एक जगह पर ही घूम रही है कि जो भी उसका मुखालिफ है उसको जो है ना कंटेनर या टैंकर के जरिए से मरवा दिया जाए। तो यहाँ पर शेर का दिमाग मतलब कि अब थोड़ा सा सोचने पर मजबूर हो चुका है कि जो भी है किलर वो सिर्फ और सिर्फ एक ही है जो भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो है ना मुझे लगता है कि फजर ने अभी उसे ये नहीं बताया हुआ कि उसे मारने वाला कौन है। मतलब उसे पागल तो उसके चचा ने बनाया था, और उसके बाप को भी मारने वाला
بھی شاید وہی ہوگا, شاید کیا کنفرم وہی ہوگا, لیکن یہاں پر جو ہے نا فجر نے اس کو اس بارے میں نہیں بتایا, جس کی وجہ سے شیر آج مطلب کہ تھوڑا سا کنفیوز ہو رہا ہے کہ آخر رنگون والا اور ہمیں مارنے والا کون ہو سکتا ہے. جب اس بارے میں جو بدر زمان ہے اسے پتہ چلتا ہے کہ شیر اس بارے میں سوچ رہا ہے, تو اسے اپنا ڈر لگ جاتا ہے کہ کہیں جو ہے نا وہ اب اس کے بارے میں ہی نہ پڑ جائے, مطلب اس کے گلے میں ہی نہ پڑ جائے کہ وہ اس جو مطلب کہ جو بدر زمان ہے, کیونکہ سارے جو ہے نا الٹے وہ کام جو ہے نا صرف اور صرف بدر زمان اور اس کے بیٹے نے ہی کیے ہیں. تو یہاں پر جو ہے نا وہ اپنے بارے میں ہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ کہیں جو ہے نا شیر ان سے حساب لینا نہ شروع کر دے. تو اسی وجہ سے وہ شیر سے یہ کہہ دیتا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے دی ہوئی موت ہے, ایکسیڈنٹلی موت ہے, ہم اس میں کچھ بھی نہیں کر سکتے, جیسے اللہ چاہتا ہے اسے مطلب ویسے ہی ہو جاتا ہے. لیکن اسے یہاں پر وہ اپنی بات کو یہاں پر جو ہے نا اپنے اوپر بات نہ آنے کو ٹالنے کی پوری کوشش کر رہا ہوتا ہے. لیکن جو شیر کا دماغ چل چکا ہے جو ہے نا بالکل ہی مطلب کہ اسٹریٹ لائن چل رہا ہے, جیسا کہ کوئی بھی اگر اس کے سامنے آئے گا تو پہلا شک اسی پر جائے گا. تو یہاں پر جو ہے نا بدر زمان جیسے ہی اسے یہ کہتا ہے کہ جو یہ موت ہے حادثاتی طور پہ ہے, اسے مطلب کہ جیسا کہ اللہ کی مرضی سمجھو, تو یہاں پر جو ہے نا شیر کا دماغ صرف اور صرف اپنے چچا کی طرف گھومنے لگ جاتا ہے کہ جب بھی کوئی ایکسیڈنٹ یا کوئی بھی مطلب کہ غلط کام ہوتا ہے تو سب سے پہلے چچا آتے ہیں اور ریویو اس پر دینا سٹارٹ کر دیتے ہیں. جس طرح سے شیر اور اس کے باپ کا ایکسیڈنٹ ہوا تو یہاں پر جو ہے نا ڈاکٹر نے جب بتایا کہ ہم جو ہے نا شاہ زمان جو کہ شیر زمان کے باپ ہیں اس کو نہیں بچا سکے, تو یہاں پر جو ہے نا جو چچا ہے بدر زمان وہ ایڈوانس مطلب کہ سوچنے لگ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ شیر بہت ہی مطلب ابھی نوجوان تھا, اسے نہیں مرنا چاہیے تھا. تو یہاں پر ڈاکٹر اسے کہہ دیتا ہے کہ شیر کو کچھ نہیں ہوا. تو جیسے ہی یعنی کہ اس بارے میں بدر زمان کو پتہ چلتا ہے تو وہ تو بالکل بکھلا جاتا ہے, پاگلوں کی طرح ریئیکٹ کرنے جاتا ہے. لیکن گھر والوں کو دکھانے کے لیے وہ یہاں پر خوشی کا اظہار کر دیتا ہے کہ شکر ہے کہ میرا بھتیجا بچ گیا. لیکن یہاں پر سوچنے والی بات یہاں پر یہ بھی ہے کہ جیسے ہی رنگون والا مرا ہے تو شیر کے سامنے وہی بات اس نے کر دی کہ اس کی موت جو ہے نا وہ اللہ کے مرضی کی وجہ سے ہوئے, جس کی وجہ سے وہ مرا ہے. تو یہاں پر شیر کا دماغ بھی یہی سوچنے لگ جائے گا کہ آخر چچا جان سب سے پہلے ہی ریویو دینا کیوں سٹارٹ کر دیتے ہیں, کیونکہ میں نے تو ابھی ان سے کچھ پوچھا بھی نہیں ہے. تو اسی پر جو ہے نا سارا کا سارا شک جو ہے نا اس کے اپنے چچا پر ہی جاتا ہے, اور دوسری طرف فہد پر بھی جاتا ہے, کیونکہ فہد بھی تو انہی کا ہی بیٹا ہے جو بھی مطلب کہ بدر زمان سوچتا ہے بالکل ویسا ہی جو ہے یہ اس کا لونڈا فہد, مطلب وہ بھی تو وہی کچھ سوچتا ہے, ہر وقت نیگیٹو, ہر وقت زمین جائیداد کو حاصل کرنا, ہر وقت کسی نہ کسی کو مارنے کے بارے میں ہی سوچتے رہتے ہیں. اور دوسری طرف شجاع جو کہ ابھی تو معصومیت کے لبادہ اوڑھے ہوئے ہیں, مطلب کہ جو بھی ہے معصوم کی طرح سب کوئی ہر کوئی آتا ہے اسی کو جو ہے نا ظلم کا نشانہ بناتے ہوئے چلا جاتا ہے. جیسا کہ بدر زمان اور شیر کی ماں نے ان پر کیس کیا تھا تو ان کی زمین کو اپنے نام کرا لیا. تو اس طرح سے جو ہے نا اسے شجاع کا مطلب کہ اس طرح زمین سے بھی جو ہے نا اس کا لاس ہو چکا تھا, اور دوسری طرف اس کی بیٹی نے بھی اسے دھوکہ دے دیا, کیونکہ اس نے ہی اپنی بیٹی سے کہا کہ ہمارے جو اس دشمن ہے اس کو مار دو, تو اس طرح سے جو ہے نا میں تم سے محبت کرنا پھر سے سٹارٹ کر دوں گا, تمہیں اپنی بیٹی کا مقام پھر سے دوں گا. لیکن یہاں پر اس کی بیٹی نے بھی اسے دھوکہ دے دیا. تو یہاں پر شجاع ابھی کے لیے جو ہے نا بہت ہی زیادہ سٹریس میں پریشان ہے. وہ ابھی یہی سوچ رہا ہے کہ کوئی بھی اس کا اپنا نہیں رہا, ہر کوئی جو ہے نا اسے ہی دھوکہ دے رہا ہے, اور جو دشمن ہے اس پر چڑھتے ہوئے آ رہے ہیں. تو یہاں پر جو ہے نا وہ شیر کی اچھی باتوں کو بھی نگلیکٹ کر دیتا ہے, یعنی کہ وہ اسے برا سمجھنے لگ جاتا ہے, حالانکہ اسے یہ نہیں پتا ہوتا کہ شیر ابھی بہت زیادہ اچھا بن چکا ہے اس کے لیے, نہ کہ اپنے چچا بدر زمان اور فہد کے لیے, کیونکہ ان کے لیے تو ابھی وہ تلوار بننے والا, وہ بھی ننگی تلوار جو کہ نیام سے نکلی ہوئے تھے, وہ کسی نہ کسی کا جو ہے نا سر دھاڑ سے اتارنے کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہے. تو اسی طرح سے جو ہے نا شجاع اب مطلب کہ بہت ہی زیادہ سٹریس میں اس لیے ہے کہ کیونکہ وہ اب نہیں چاہتا کہ اپنی بیٹی سے ملے اور گھر والوں سے کو کیا منہ دکھائے گا. اور دوسری طرف جو ہے نا اس کا اپنا ابا جان جو کہ ساری جائیداد زمینیں اپنی اس کی بہن کے بیٹے کے نام کرانے پر تلے ہوئے ہیں, وہ مطلب کہ اپنا ایک جو ہے نا وارث ولی عہد بنانا جا رہے ہیں. تو دوسری طرف جو تاج بیگم ہے اس کی جائیداد زمین بھی اسی کے نام کرائی جا رہی ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے نا دونوں بہن بھائی اور بھی زیادہ سٹریس میں پریشان ہیں, کیونکہ اب ان کا جو ہے نا باپ ایک اور نیا کٹا کھولنے کی تیاری کر رہا ہے. تو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے, مطلب کہ جو جائیداد ہے وہ اس لڑکے کے نام پر ہو جائے گی, یا اس میں بھی کوئی تاج بیگم یا شجاع کوئی نہ کوئی پلاننگ کرتے ہوئے آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے؟ لیکن یہاں پر شجاع تو ابھی کوئی پلاننگ کرنے کے موڈ میں بھی نہیں ہے, اور نہ ہی کوئی اس کی کنڈیشن ہے کہ کوئی کسی کے بارے میں یا کسی کے خلاف کوئی پلان کرے, کیونکہ اس کی اپنی ہی حالت خراب ہوئی ہے, ٹائٹ ہوئی پڑی ہے. تو وہ کس سے مطلب بدلہ لینے کے بارے میں سوچے گا. اگر آپ لوگوں نے شیر ڈرامہ کی 29 ایپیسوڈ کا ٹیزر دیکھا ہے تو لاسٹ میں بدر زمان آپ لوگوں کو ایک بات کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, جو کہ وہ یہ ہونے والی تھی کہ میں اس
کوئی مطلب اس کو اس طرح سے ماروں گا یا اتنی اذیت کی موت دوں گا کہ یہ مطلب اس کی روح بھی کانپ جائے گی، یہ مطلب کہ اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا یہ مر چکی ہے، یعنی کہ یہاں پر یہ اسی طرح کا یعنی کہ بات کر رہا ہوتا ہے، تو اور یہ بھی کہہ دیتا ہے کہ اس کی موت جو ہے نا شیر کو ادھمرا کر دے گی۔ تو مجھے یہاں پر یہی لگتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا رنگون والا کی موت کے بعد اب کسی ایسے کو مارنے کی بات کی جا رہی ہے جو کہ شیر کے بہت ہی زیادہ قریب ہے۔ تو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ شیر کے زیادہ بالکل قریب کون ہے، اس کی ماں یا پھر جو ہے نا فجر؟ تو اس دونوں میں مطلب کہ سب سے زیادہ اگر قریب دیکھی جائے تو یہاں پر اس ٹائم میں جو ہے نا فجر چل رہی ہے، کیونکہ جو ہے نا شیر ہر بارے میں مطلب ہر بات میں اسی کے بارے میں ہی سوچ رہا ہوتا ہے، اس سے شادی کرنا، اس سے بچانا، اس سے اس کے گھر والوں سے پروٹیکٹ کرنا، اس سے دشمنوں سے پروٹیکٹ کرنا، تو اسی بارے میں یعنی کہ بدر زمان یہی سوچ رہا ہے کہ اب جو ہے نا میں صرف اور صرف اپنا بدلہ لینے کے موڈ میں ہوں۔ رنگون والا کی موت کے بعد جو ہے نا اب جو ہے نا سیدھا کا سیدھا اسے جو ٹارگٹ ملا ہوا ہے وہ صرف اور صرف فجر ہے، تو اسی وجہ سے جو ہے نا اس نے اپنا ٹارگٹ فجر کو سلیکٹ کر لیا ہے۔ تو وہ یہی سوچ رہا تھا کہ میں فجر کو اس طرح سے ماروں گا کہ اس کی جو ہے نا روح بھی کانپ جائے گی اور جو شیر ہے وہ بھی ادھمرا ہو جائے گا۔ یعنی کہ ایسا ہو بھی تو سکتا ہے اگر جو ہے نا یہ فجر کی یہاں پر ڈیتھ ہو جاتی ہے وہ بھی بدر زمان کے ہاتھوں، تو جو شیر ہے وہ تو بالکل بوکھلا جائے گا۔ آئی تھنک پھر آپ لوگوں کو شیر پہلے جیسا پاگل دیکھنے کو بھی مل سکتا ہے۔ تو اس طرح سے اس ڈرامے کا اینڈ بھی کیا جا سکتا ہے کہ جو فجر ہے اس کو مار دیا جائے گا لاسٹ میں، تو جو شیر ہے ان سب کو مطلب کہ جو اپنے چچا ہے اور اپنے کزن کو مار کر پھر سے پاگل والا شیر آپ لوگوں کو دیکھنے کو بھی مل سکتا ہے، لیکن اس طرح کے سٹوری کے چانسز بالکل بہت ہی کم ہیں۔ یہ تو فلموں میں ہوتا ہے اکثر، تو اس کا چانسز جو ہے نا اس ڈرامے میں بہت ہی کم ہے، لیکن ہیں صحیح چانسز، مطلب کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا۔ تو آپ لوگوں کو کتنے پرسنٹ مطلب لگتا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے؟ تو اس بارے میں آپ بھی ووٹنگ مطلب جو کمنٹ ہے اس میں آپ بتا سکتے ہیں کہ 50% ہے، 60% ہے، جتنا پرسنٹ بھی ہو سکتا ہے آپ اس کے بارے میں بھی بتا سکتے ہیں، لیکن اس کے چانسز بھی ہیں۔ اور یہاں پر جو ہے نا شیر کو جب اس بارے میں پتہ چلے گا کہ جو سارا کا سارا مطلب سب کو مارنے والا، سب کے ساتھ جو ہے نا سب پر ظلم کرنے والا یا اس کے باپ کو مارنے والا اس کا اپنا ہی چچا ہے، تو اس کا حشر کیا ہونے والا ہے، یہ سوچ کر بھی مطلب کہ دماغ میں بہت سارے خیالات آتے ہیں کہ وہ اپنے چچا کو کس طرح سے سزا دے گا، کیونکہ اس کا چچا اس سے عمر میں بہت زیادہ ہے اور اس کا جو کزن ہے تو اس کی تو مطلب وہ جان بھی لے سکتا ہے، کیونکہ کزن ہے اس کے برابر کی عمر کا ہے، اور جو اس کا چچا ہے وہ تو اس کی عمر سے زیادہ ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا یہاں پر شیر اس سے مارے گا، کیونکہ وہ ابھی جو ہے نا مینرز وغیرہ کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے اس کو سزا ایسی دلوائے گا۔ مجھے لگتا ہے یہاں پر آپ لوگ کو کورٹ کچہری والا حساب بھی دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ یہاں پر جو ہے نا کورٹ کچہری والے کیسز بھی آپ لوگوں کو سٹارٹنگ میں دیکھنے کو ملے ہیں، جیسے کہ زمین والا کیس تھا، تو یہاں پر جو ہے نا اس کے باپ کا قتل کا، رنگون والے کا، اور جو فجر پر قاتلانہ حملے کے اٹیمپٹ والا، یہ سارے ان سب کو ملا کر ایک کیس بنایا جائے گا۔ مطلب ایک تو نہیں 3-4 کیس بنتے ہیں، وہ بھی ایک بندے پر یا 2 بندے پر بنائے جائیں گے جو کہ بدر زمان اور اس کا بیٹا ہے۔ تو یہاں پر جب ایسا کیسز بنائے جائیں گے تو بدر زمان کو پولیس پکڑ کے لے جائے گی، اور جو فہد ہے وہ بوکھلا کر پاگلوں کی طرح ریئیکٹ کرنا سٹارٹ کر دے گا، اور وہ اسی پاگل پن میں جو ہے نا شیر کو بھی مارنے کی اٹیمپٹ کر سکتا ہے، تو اسی اٹیمپٹ میں اس کی اپنی جان بھی جا سکتی ہے۔ اس کے جو ہے نا چانسز بہت ہی زیادہ ہیں، کیونکہ 50 سے 90% میرے حساب سے جو ہے نا ایسی پریڈکشن کے سچ ہونے کے چانسز بہت ہی زیادہ ہیں۔ اور آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ مطلب ایسی پریڈکشن کے سچ ہونے کے چانسز کتنے زیادہ ہو سکتے ہیں؟ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اس ڈرامے کا اینڈ بھی آپ لوگوں کو ایسے ہی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ اور جو ہے شیر ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ بہت ہی زیادہ کمال کی اور انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، جس بات کا ڈر تھا آخر کار ہوا بھی ویسا کا ویسا ہی۔ جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا کہ رنگون والا اپنی جان بچانے کی کوشش کر رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں بدر زمان اسے مار نہ دے، اور فہد بھی اسے دھمکیاں دینے پر اترا ہوا تھا، یعنی کہ وہ بھی اسے مطلب کہ اغوا کرنے کے بارے میں ہی سوچ رہا ہوتا ہے۔ لیکن یہیں پر بہت ہی زیادہ کمال کی بات ہونے والی ہے جو کہ اس ڈرامے کو بہت زیادہ انٹرسٹنگ کر سکتی ہے، اور جو شیر کو ہے نا وہ چوکنا کر سکتی ہے، مطلب کہ وہ تھوڑا سا سوچنے لگ جائے گا کہ اس کا باپ کا جو ہے نا ایکسیڈنٹ بھی، اور اس کا بھائی مطلب جو ساتھ میں تھے اسی دن جس دن اس کے باپ کا ایکسیڈنٹ ہوا، تو اس کا بھی ایکسیڈنٹ ایک
जो है ना टैंकर के जरिए किया गया था, और जो डॉक्टर रंगून वाला है उसके साथ भी कुछ इस तरह का हादसा होने वाला है। तो इस सब को जानने के लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें। सबसे पहले आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक सीन्स वगैरह देखने को मिलेंगे जो कि फजर और शेर के दरमियान होने वाले हैं, जिसमें फजर शेर से कहती है कि कोशिश किया करो कि मुझसे ज़्यादा मतलब करीब ना हुआ करो, दूर रहा करो, मतलब डिस्टेंस मेंटेन करो। तो इस बात को जो ना शेर मजाक के तौर पर ले लेता है और कहता है कि मैं बहुत कोशिश करता हूँ लेकिन तुमसे यानी कि दूर नहीं रह सकता। तो इस पर जो ना फजर उससे कहती है कि अब तुम मतलब यहाँ से जो ना हॉस्पिटल से चले जाओ। तो यहाँ पर जो ना शेर जाते हुए उसे देखने लग जाता है और फजर जो है उसे देखने लग जाती है। तो वो यहाँ पर उससे इशारा करके कहती है अब चले भी जाओ। तो यहाँ पर इंटरेस्टिंग सीन आप लोगों को मैं यहाँ पर ये बताने वाला हूँ कि जो डॉक्टर रंगून वाला है, जिसके बारे में मैंने आपको प्रेडिक्टेड भी किया था कि उसके साथ कुछ ना कुछ गलत होने वाला है, वो बिल्कुल ही मतलब कि प्रेडिक्शन जो है ना 100% श्योर हो गई है कि डॉक्टर रंगून वाला की आने वाले एपिसोड में डेथ होने वाली है। वो भी उसी तरीके से डेथ होने वाले जिस तरीके से जो है ना शेर के बाप को मारने की, यानी कि शेर को भी साथ मारने की कोशिश की गई थी, बिल्कुल उसी तरह से जो है ना इस ड्रामे की में डॉक्टर रंगून वाला की डेथ होने वाली है। तो यहाँ पर होगा कुछ यूँ कि डॉक्टर रंगून वाला अपनी कार के जरिए कहीं जा रहा होता है, कार पर बैठा होता है, कार में बैठा होता है, तो यहाँ पर जो है ना वो कंटेनर आ जाता है और वही जो है ना डॉक्टर रंगून वाला की कार वगैरह को कुचलते हुए उसे वहीं पर मार देता है। तो जब इस बारे में शेर को पता चलता है तो शेर बहुत ही ज़्यादा मतलब कि शॉक्ड हो जाता है कि उसके और उसके बाप का एक्सीडेंट भी एक कंटेनर के जरिए किया गया था। यानी कंटेनर नहीं, ये जो टैंकर वगैरह होते हैं जो जिनको 22 व्हीलर भी कहा जाता है, उससे किया गया है। तो वो भी यहाँ पर सोचने लग जाता है कि जो टैंकर है वो मतलब कि एक ही बंदा, एक ही ड्राइवर, एक ही किलर जो है ना वो उसकी जो है ना सोच सिर्फ और सिर्फ एक जगह पर ही घूम रही है कि जो भी उसका मुखालिफ है उसको जो है ना कंटेनर या टैंकर के जरिए से मरवा दिया जाए। तो यहाँ पर शेर का दिमाग मतलब कि अब थोड़ा सा सोचने पर मजबूर हो चुका है कि जो भी है किलर वो सिर्फ और सिर्फ एक ही है जो भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो है ना मुझे लगता है कि फजर ने अभी उसे ये नहीं बताया हुआ कि उसे मारने वाला कौन है। मतलब उसे पागल तो उसके चचा ने बनाया था और उसके बाप को भी मारने वाला भी शायद वही होगा, शायद क्या कंफर्म वही होगा, लेकिन यहाँ पर जो है ना फजर ने उसको इस बारे में नहीं बताया, जिसकी वजह से शेर आज मतलब कि थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा है कि आखिर रंगून वाला और हमें मारने वाला कौन हो सकता है। जब इस बारे में जो बदरज़मान है उसे पता चलता है कि शेर इस बारे में सोच रहा है तो उसे अपना डर लग जाता है कि कहीं जो है ना वो अब उसके बारे में ही ना पड़ जाए, मतलब उसके गले में ही ना पड़ जाए कि उस जो मतलब कि जो बदरज़मान है, क्योंकि सारे जो है ना उल्टे वो काम जो है ना सिर्फ और सिर्फ बदरज़मान और उसके बेटे ने ही किए हैं। तो यहाँ पर जो है ना वो अपने बारे में ही सोच रहा होता है कि कहीं जो है ना शेर उनसे हिसाब लेना ना शुरू कर दे। तो इसी वजह से वो शेर से ये कह देता है कि ये अल्लाह की तरफ से दी हुई मौत है, एक्सीडेंटली मौत है, हम इसमें कुछ भी नहीं कर सकते, जैसे अल्लाह चाहता है उसे मतलब वैसे ही हो जाता है। लेकिन उससे यहाँ पर वो अपनी बात को यहाँ पर जो है ना अपने ऊपर बात ना आने को टालने की पूरी कोशिश कर रहा होता है। लेकिन जो शेर का दिमाग चल चुका है जो है ना बिल्कुल ही मतलब कि स्ट्रेट लाइन चल रहा है, जैसा कि कोई भी अगर उसके सामने आएगा तो पहला शक उसी पर जाएगा। तो यहाँ पर जो है ना बदरज़मान जैसे ही उसे ये कहता है कि जो ये मौत है हादसाती तौर पे है, इसे मतलब कि जैसा कि अल्लाह की मर्ज़ी समझो, तो यहाँ पर जो है ना शेर का दिमाग सिर्फ और सिर्फ अपने चचा की तरफ घूमने लग जाता है कि जब भी कोई एक्सीडेंट या कोई भी मतलब कि गलत काम होता है तो सबसे पहले चचा आते हैं और रिव्यू उस पर देना स्टार्ट कर देते हैं। जिस तरह से शेर और उसके बाप का एक्सीडेंट हुआ तो यहाँ पर जो है ना डॉक्टर ने जब बताया कि हम जो है ना शाहजमान जो कि शेरजमान के बाप हैं उसको नहीं बचा सके, तो यहाँ पर जो है ना जो चचा है बदरज़मान वो एडवांस मतलब कि सोचने लग जाता है और कहता है कि शेर बहुत ही मतलब अभी नौजवान था, उसे नहीं मरना चाहिए था। तो यहाँ पर डॉक्टर उसे कह देता है कि शेर को कुछ नहीं हुआ। तो जैसे ही यानी कि इस बारे में बदरज़मान को पता चलता है तो वो तो बिल्कुल बुखला जाता है, पागलों की तरह रिएक्ट करने जाता है। लेकिन घर वालों को दिखाने के लिए वो यहाँ पर खुशी का इजहार कर देता है कि शुक्र है कि मेरा भतीजा बच गया। लेकिन यहाँ पर सोचने वाली बात यहाँ पर ये भी है कि जैसे ही रंगून वाला मरा है तो शेर के सामने वही बात उसने कर दी कि उसकी मौत जो है ना वो अल्लाह के मर्ज़ी की वजह से हुई है, जिसकी वजह से वो मरा है। तो यहाँ पर शेर का दिमाग भी यही सोचने लग जाएगा कि आखिर चचा जान सबसे पहले ही रिव्यू देना क्यों स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि मैंने तो अभी उनसे कुछ पूछा भी नहीं है। तो इसी पर जो है ना सारा का सारा शक जो है ना उसके अपने चचा पर ही जाता है और दूसरी तरफ फाद पर भी जाता है, क्योंकि फाद भी तो उन्हीं का ही बेटा है जो भी मतलब कि बदरज़मान सोचता है बिल्कुल वैसा ही जो है ये उसका लौंडा फाद
मतलब वो भी तो वही कुछ सोचता है, हर वक्त नेगेटिव, हर वक्त ज़मीन जायदाद को हासिल करना, हर वक्त किसी न किसी को मारने के बारे में ही सोचते रहते हैं। और दूसरी तरफ शुजा जो कि अभी तो मासूमियत के लिबादा ओढ़े हुए हैं, मतलब कि जो भी है मासूम की तरह सब कुछ, सब कोई, हर कोई आता है उसी को जो है ना जुल्म का निशाना बनाते हुए चला जाता है। जैसा कि बदर ज़मान और शेर की माँ ने उन पर केस किया था, तो उनकी ज़मीन को अपने नाम करा लिया। तो इस तरह से जो है ना उसे शुजा का मतलब कि इस तरह ज़मीन से भी जो है ना उसका लॉस हो चुका था। और दूसरी तरफ उसकी बेटी ने भी उसे धोखा दे दिया, क्योंकि उसने ही अपनी बेटी से कहा कि हमारे जो इस दुश्मन है उसको मार दो, तो इस तरह से जो है ना मैं तुमसे मोहब्बत करना फिर से स्टार्ट कर दूंगा, तुम्हें अपनी बेटी का मकाम फिर से दूंगा। लेकिन यहाँ पर उसकी बेटी ने भी उसे धोखा दे दिया। तो यहाँ पर शुजा अभी के लिए जो है ना बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस में है, परेशान है। वो अभी यही सोच रहा है कि कोई भी उसका अपना नहीं रहा, हर कोई जो है ना उसे ही धोखा दे रहा है और जो दुश्मन है उस पर चढ़ते हुए आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो है ना वो शेर की अच्छी बातों को भी निगलेक्ट कर देता है, यानी कि वो उसे बुरा समझने लग जाता है। हालांकि उसे ये नहीं पता होता कि शेर अभी बहुत ज़्यादा अच्छा बन चुका है उसके लिए, ना कि अपने चचा बदर ज़मान और फाद के लिए, क्योंकि उनके लिए तो अभी वो तलवार बनने वाला, वो भी नंगी तलवार जो कि न्याम से निकली हुई थे, वो किसी न किसी का जो है ना सर धाड़ से उतारने के लिए हर वक्त तैयार रहती है। तो इसी तरह से जो है ना शुजा अब मतलब कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस में इसलिए है कि क्योंकि वो अब नहीं चाहता कि अपनी बेटी से मिले और घर वालों से को क्या मुंह दिखाएगा। और दूसरी तरफ जो है ना उसका अपना अब्बा जान जो कि सारी जायदाद ज़मीनें अपनी उसकी बहन के बेटे के नाम कराने पर तुले हुए हैं, वो मतलब कि अपना एक जो है ना वारिस वली अहद बनाना जा रहे हैं। तो दूसरी तरफ जो ताज बेगम है उसकी जायदाद ज़मीन भी उसी के नाम कराई जा रही है। तो इसी वजह से जो है ना दोनों बहन भाई और भी ज़्यादा स्ट्रेस में है, परेशान है, क्योंकि अब उनका जो है ना बाप एक और नया कटा खोलने की तैयारी कर रहा है। तो आप लोगों को क्या लगता है, मतलब कि जो जायदाद है वो उस लड़के के नाम पर हो जाएगी, या इसमें भी कोई ताज बेगम या शुजा कोई ना कोई प्लानिंग करते हुए आप लोगों को देखने को मिलेंगे? लेकिन यहाँ पर शुजा तो अभी कोई प्लानिंग करने के मूड में भी नहीं है, और ना ही कोई उसकी कंडीशन है कि कोई किसी के बारे में या किसी के खिलाफ कोई प्लान करे, क्योंकि उसकी अपनी ही हालत ख़राब हुई है, टाइट हुई पड़ी है। तो वो किस से मतलब बदला लेने के बारे में सोचेगा। अगर आप लोगों ने शेर ड्रामा की 29 एपिसोड का टीज़र देखा है, तो लास्ट में बदर ज़मान आप लोगों को एक बात करते हुए सुनाई देते हैं, दिखाई देते हैं, जो कि वो ये होने वाली थी कि मैं इसको इस तरह से मारूंगा या इतनी अजियत की मौत दूंगा कि ये मतलब इसकी रूह भी कांप जाएगी, ये मतलब कि इसको पता भी नहीं चलेगा ये मर चुकी है, मर चुकी है, यानी कि यहाँ पर ये इसी तरह का यानी कि बात कर रहा होता है। तो और ये भी कह देता है कि इसकी मौत जो है ना शेर को अधमरा कर देगी। तो मुझे यहाँ पर यही लगता है कि यहाँ पर जो है ना रंगून वाला की मौत के बाद अब किसी ऐसे को मारने की बात की जा रही है जो कि शेर के बहुत ही ज़्यादा करीब है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि शेर के ज़्यादा बिल्कुल करीब कौन है, उसकी माँ या फिर जो है ना फजर? तो इस दोनों में मतलब कि सबसे ज़्यादा अगर करीब देखी जाए तो यहाँ पर इस टाइम में जो है ना फजर चल रही है, क्योंकि जो है ना शेर हर बारे में मतलब हर बात में उसी के बारे में ही सोच रहा होता है, उससे शादी करना, उससे बचाना, उससे उसके घर वालों से प्रोटेक्ट करना, उससे दुश्मनों से प्रोटेक्ट करना। तो इसी बारे में यानी कि बदर ज़मान यही सोच रहा है कि अब जो है ना मैं सिर्फ़ और सिर्फ अपना बदला लेने के मूड में हूँ। रंगून वाला की मौत के बाद जो है ना अब जो है ना सीधा का सीधा उसे जो टारगेट मिला हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ फजर है। तो इसी वजह से जो है ना उसने अपना टारगेट फजर को सिलेक्ट कर लिया है। तो वो यही सोच रहा था कि मैं फजर को इस तरह से मारूंगा कि उसकी जो है ना रूह भी कांप जाएगी और जो शेर है वो भी अधमरा हो जाएगा। यानी कि ऐसा हो भी तो सकता है अगर जो है ना ये फजर की यहाँ पर डेथ हो जाती है, वो भी बदर ज़मान के हाथों, तो जो शेर है वो तो बिल्कुल बौखला जाएगा। आई थिंक फिर आप लोगों को शेर पहले जैसा पागल देखने को भी मिल सकता है। तो इस तरह से इस ड्रामे का एंड भी किया जा सकता है कि जो फजर है उसको मार दिया जाएगा लास्ट में, तो जो शेर है उन सबको मतलब कि जो अपने चचा है और अपने कज़न को मार कर फिर से पागल वाला शेर आप लोगों को देखने को भी मिल सकता है। लेकिन इस तरह के स्टोरी के चांसेस बिल्कुल बहुत ही कम हैं। ये तो फिल्मों में होता है अक्सर, तो इसका चांसेस जो है ना इस ड्रामे में बहुत ही कम है। लेकिन हैं सही चांसेस, मतलब कि ऐसा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो आप लोगों को कितने परसेंट मतलब लगता है कि ऐसा हो सकता है? तो इस बारे में आप भी वोटिंग मतलब जो कमेंट है उसमें आप बता सकते हैं कि 50% है, 60% है, जितना परसेंट भी हो सकता है आप उसके बारे में भी बता सकते हैं। लेकिन इसके चांसेस भी हैं। और यहाँ पर जो है ना शेर को जब इस बारे में पता चलेगा कि जो सारा का सारा मतलब सबको मारने वाला, सबके साथ जो है ना सब पर जुल्म करने वाला या उसके बाप को मारने वाला
اس کا اپنا ہی چچا ہے تو اس کا حشر کیا ہونے والا ہے۔ یہ سوچ کر بھی مطلب کہ دماغ میں بہت سارے خیالات آتے ہیں کہ وہ اپنے چچا کو کس طرح سے سزا دے گا، کیونکہ اس کا چچا اس سے عمر میں بہت زیادہ ہے، اور اس کا جو کزن ہے تو اس کی تو مطلب وہ جان بھی لے سکتا ہے، کیونکہ کزن ہے اس کے برابر کی عمر کا ہے، اور جو اس کا چچا ہے وہ تو اس کی عمر سے زیادہ ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا یہاں پر شیر اس سے مارے گا، کیونکہ وہ ابھی جو ہے نا مینرز وغیرہ کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے اس کو سزا ایسی دلوائے گا۔ مجھے لگتا ہے یہاں پر آپ لوگ کو کورٹ کچہری والا حساب بھی دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ یہاں پر جو ہے نا کورٹ کچہری والے کیسز بھی آپ لوگوں کو سٹارٹنگ میں دیکھنے کو ملے ہیں، جیسے کہ زمین والا کیس تھا تو یہاں پر جو ہے نا اس کے باپ کا قتل کا، رنگون والے کا، اور جو فجر پر قاتلانہ حملے کی اٹیمپٹ والا، یہ سارے ان سب کو ملا کر ایک کیس بنایا جائے گا۔ مطلب ایک تو نہیں 3-4 کیس بنتے ہیں، وہ بھی ایک بندے پر یا 2 بندے پر بنائے جائیں گے، جو کہ بدر زمان اور اس کا بیٹا ہے۔ تو یہاں پر جب ایسا کیسز بنائے جائیں گے تو بدر زمان کو پولیس پکڑ کے لے جائے گی، اور جو فہد ہے وہ بوکھلا کر پاگلوں کی طرح ریئیکٹ کرنے سٹارٹ کر دے گا، اور وہ اسی پاگل پن میں جو ہے نا شیر کو بھی مارنے کی اٹیمپٹ کر سکتا ہے، تو اسی اٹیمپٹ میں اس کی اپنی جان بھی جا سکتی ہے۔ اس کے جو ہے نا چانسز بہت ہی زیادہ ہیں، کیونکہ 50 سے 90% میرے حساب سے جو ہے نا ایسی پریڈکشن کے سچ ہونے کے چانسز بہت ہی زیادہ ہیں۔ اور آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ مطلب ایسی پریڈکشن کے سچ ہونے کے چانسز کتنے زیادہ ہو سکتے ہیں؟ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اس ڈرامے کا اینڈ بھی آپ لوگوں کو ایسے ہی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔